जिंदगी बदल जाए। तुम्हें तुम्हारा दीन सिखा के गए हैं। अगर आसमान से जिब्रील आए, उनका इरादा दीन सिखाने का हो, वो मिंबर पे खड़े होते, सहाबा के सामने तकरीर करते, सहाबा के सामने खिताब करते, नबी करीम कहते ये जिब्रील अमीन अल्लाह ने भेजे हैं, मिंबर पे चढ़े हैं, तुमसे चंद बातें करना चाहते हैं, तुम्हें दीन सिखाना चाहते हैं। मिंबर पे चढ़ के सहाबा को तबलीग करते, दीन की बातें बतला जाते। असूल कायदा तो ये होना चाहिए था कि जिब्रील अगर आए हैं दीन सिखाने के लिए, तो उन्होंने बराह रास्त आपको और मुझे दीन क्यों नहीं सिखाया? क्योंकि दीन शरीयत में वो है जो नबी ये मोहतरम के प्यारे होंठों से निकल जाए। सवाल किया, नबी से किया, नबी जवाब देंगे तो दीन बनेगा। अगर जिब्रील अमीन भी मिंबर रसूल पे खड़े होके कोई बात कहें, वो दीन उस वक्त तक नहीं बन सकता जब तक नबी ये मोहतरम की जुबान से अदा नहीं हो जाता। ये दीन सिखा के गए हैं। एक साहबी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के फजाइल बयान कर रहे हैं, हज के फजीलतें बयान कर रहे हैं। एक साहबी खड़े हो जाते हैं, अफी कुल्ली आमिन, ए अल्लाह के रसूल क्या हर साल हज फर्ज है? ये सवाल आना चंबे की बात नहीं है। जैसे ज़कात हर साल साहिब इस्तिताअत पे फर्ज होती है, उनके जहन में सवाल आया कि नबी करीम इसके इतने फजाइल बयान कर रहे हैं, इतनी मनाकिब बयान कर रहे हैं, तो क्या ये साहिब हैसियत लोगों के ऊपर हर साल फर्ज तो नहीं? सवाल आ गया, पूछा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। फिर सवाल पूछा, क्या अल्लाह के रसूल हर साल फर्ज है? नबी करीम खामोश रहे। फिर सवाल पूछा, नबी करीम खामोश रहे। कुछ अरसा खामोशी का गुजरने के बाद कहा, इसको बुलाओ। जब वो सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश हुए, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको और मुझे दीन सिखाया, दीन बतलाया। क्या कहा? अगर इस जुबान से नाम निकल जाता, नाम का मतलब जी हां हर साल फर्ज है, तो अल्लाह की कसम ये हज हर साल फर्ज हो जाता। दीन ये है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे होंठों से निकल जाए, वो दीन है। 3 सहाबा, आपने ये हदीस भी सुनी होगी सही मुस्लिम की, आपने याद रखनी है ये बातें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आए, नबी करीम की इबादत का पूछ रहे हैं, नबी करीम के रोज़ों का पूछ रहे हैं, नबी करीम के मामूलात का पूछ रहे हैं हज़रत आयशा से। अम्मी आयशा उनको बतलाती है, नबी करीम ऐसे तहज्जुद पढ़ते हैं, ये करती नो। और ये बात भी गौर व फिक्र की है। सहाबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब पेश होते थे ना, आज के मुसलमानों की तरह दुनिया के मसाइल भी हल होने चाहिए, लेकिन आपने इस बात का मुशाहिदा किया होगा, जब भी कोई बंदा आलम के पास आता है, मौलवी के पास जाता है, एक ही बात पूछता है, फलां परेशानी है कैसे हल होगी, फलां मुसीबत है कोई वजीफा बता दिया जाए, फलां मुश्किल है, बच्चे परेशान हैं, बच्चियों का मामला है, कोई जिक्र का तरीका, कोई अज़कार, कोई वजीफा। और सहाबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश होते थे, क्या ये सवाल करते थे? नहीं। क्या कहते थे? ए अल्लाह के रसूल कोई ऐसा अमल बता दीजिए जो जन्नत के करीब कर दे, कोई ऐसा अमल बता दीजिए जहन्नुम से दूर कर दे, कोई ऐसा अमल बता दीजिए जो अल्लाह को पसंद हो, कोई ऐसा अमल बता दीजिए जिससे अल्लाह के महबूब बन जाएं। साहबा के सवालात क्या थे, हमारे क्या? अम्मी आयशा से नबी करीम की इबादत का पूछने गए हैं, फिर आपस में मशवरा कर रहे हैं। कहा वो तो बख्शे हुए हैं, उनके तो अल्लाह ताला ने अगले पिछले सब माफ किए हैं, वो तो मासूम अनिल खता हैं। एक साहबी ने कहा मैं आज के बाद हर रोज रात को कयाम करूंगा और सोऊंगा नहीं। दूसरा साहबी कहता है अच्छी बात है, और मैं ये इरादा करता हूं मैं हर रोज रोजा रखूंगा बिला अनागा। तीसरे साहबी ने कहा शादी करने से इंसान दुनिया के मामलात में मशगूल हो जाता है, मैं वो हूं जो आज के बाद शादी नहीं करूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो निकल रहे हैं, नबी करीम घर में दाखिल हो रहे हैं। अम्मी आयशा ने बतलाया
ابھی آپ کے 3 ساتھی آئے تھے، 3 صحابی آئے تھے، مجھ سے یہ معاملہ پوچھ کے گئے ہیں۔ اچھا، انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے یہ باتیں کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دم کھڑے ہو گئے، فوری بعد نکلے، ابھی کچھ دور پہنچے، ان تینوں کو پکڑ لیا، کہا رکو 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 رکو۔ کن کو مخاطب ہو رہے ہیں؟ صحابہ کو۔ ساری دنیا کے امام، سارے دنیا کے اولیاء، ساری دنیا کے فقیہ جمع ہو جائیں، کسی ایک صحابی کی عظمت کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ان کو روک کے کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا تم نے یہ کہا تھا؟ ہاں اللہ کے رسول، ہم نے یہ کہا تھا۔ سنو، میں تم میں سے سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی دنیا میں متقی ہو سکتا ہے؟ کوئی ان سے افضل اعلیٰ ہو سکتا ہے؟ میں سب سے زیادہ اللہ کا خوف کرنے والا ہوں۔ سنو، میں رات کو سوتا بھی ہوں اور رات کو قیام بھی کرتا ہوں، میں روزہ رکھتا بھی ہوں، میں پیر کا روزہ رکھتا ہوں، پھر منگل بدھ کا چھوڑتا ہوں، میں جمعرات کا روزہ رکھتا ہوں، جمعہ ہفتہ اتوار کا چھوڑتا ہوں، میں 13، 14، 15 تاریخ کے، ایام 20 کے روزے رکھتا ہوں، باقی مہینے کو چھوڑتا ہوں۔ یہ جو تو نے سارے رات کے قیام کی بات کی، یہ جو تو نے سارے دنوں کے روزوں کی بات کی، میں تجھ سے زیادہ ڈرنے والا ہوں۔ یہ دو وہ تھے جنہوں نے اپنے فہم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ عبادت کرنے کی کوشش کی۔ نیت کیا تھی؟ نیک نہیں تھی؟ سچے دل سے بتانا، نیت خالص نہیں تھی؟ کیا چاہتے نہیں تھے اللہ ہماری عبادات کو قبول کر لے؟ یہی خواہش تھی۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات پوچھنے گئے تھے کہ ہم ان کو اپنائیں، لیکن ان کے اپنے ذہن میں یہ بات آئی کہ اس کے تو اگلے پچھلے، ان کے تو اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہیں، ہم ان سے کچھ آگے بڑھ جائیں۔ 2 کا ارادہ یہ تھا، اور تیسرے کا ارادہ کیا ہوا؟ ان دونوں نے دین میں زیادتی کی کوشش کی، اور تیسرے نے کیا کہا کہ میں شادی نہیں کروں گا، دین میں کمی کرنے کی کوشش کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں شادی کرتا بھی ہوں اور میرے پاس عورتیں بھی ہیں۔ پھر ان تینوں کو جواب دینے کے بعد جو الفاظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہے وہ دین ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فمن راغب عن سنتی، یہ جو میرے معمولات ہیں، یہ جو میری عادات ہیں، یہ جو میرے اطوار ہیں، جو ان سے اعراض برتے گا۔ اعراض کا کیا ترجمہ ہوتا ہے پتہ؟ اعراض کا ترجمہ، تھوڑی آواز آہستہ کر، اعراض کا ترجمہ یہ ہوتا ہے کہ آگے نکل جانا یا پیچھے رہ جانا، دونوں معنی پائے جاتے ہیں۔ یعنی جو سنت طریقہ ہے اس کو چھوڑ کر کچھ اور طریقے یا ایڈ کر لینا یا ان میں کمی کر لینا۔ نبی کریم نے کہا جو میری سنتوں سے اعراض برتے گا، صحابہ کو کہہ رہے ہیں، وہ میری امت میں سے ہی نہیں ہے، وہ میری امت میں سے نہیں ہے۔ لوگوں، دین یہ ہے، شریعت یہ ہے۔ آپ اور میں، آج ہمارے معاشرے میں فلسفہ پتہ کیا ہے؟ او یار ان کی یہ رائے ہے، ان کی یہ رائے ہے، دونوں کو اپنی اپنی رائے پہ رہنے دیں، نعوذ باللہ، دونوں کو ایک یہ مان لے ایک وہ مان لے، یہ دین نہیں ہے۔ دین میں ایک رائے کو اختیار کیا جائے گا، کس بنیاد کے اوپر؟ 2 بنیادیں دین کے اندر یاد رکھیے۔ پہلی بات قرآن پاک، انہو لقول فصل، یہ فیصلہ کن ہے، فیصلہ کن۔ 2 بھائیوں کے درمیان، 2 اماموں کے درمیان، 2 فقیہ اور مجتہدان کے درمیان کسی بات میں اختلاف ہو جائے گا، اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ انہو لقول فصل، یہ قرآن اس کا فیصلہ کرے گا۔ اور دوسری بات کیا ہے؟ بخاری شریف کی حدیث، جو آیت پڑھی بعین یہی الفاظ بخاری شریف میں بھی موجود ہیں، لمبی حدیث ہے، نبی کریم کے سونے کا واقعہ۔ آخری ٹکڑے کی طرف آئیے، آخری ٹکڑے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آتا ہے جس نے رسول اللہ کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ یہ لا محالہ بات ہے، نبی کریم کی زندگی آپ کے اور میرے لیے نمونہ ہے، یہ بات کوئی راکٹ سائنس کی نہیں ہے۔ پھر اس حدیث کے جو آخر کے الفاظ ہیں ذرا ان کے اوپر غور کیجئے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرقم بین الناس، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کن حیثیت رکھتے ہیں لوگوں میں۔
یہاں پہ فرقم بین الناس کا مطلب یہ تفریق نہیں ہے، یعنی فیصلہ کرنے والے، فرق کرنے والے کہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں کہ غیر نبی کے ساتھ ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرقم بین الناس، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرق کرنے والے ہوں گے لوگوں کے مابین۔ میرے بھائیوں، چند واقعات یاد کر لیں، زندگی بدل جائے گی۔ عمر بن العاص کتنے بڑے صحابی ہیں۔ معاذ بن جبل کے بارے میں تو عظمت کے واقعات لوگوں نے سنے میں، لیکن عمر بن العاص کون ہے؟ اتنے عظیم صحابی ہیں کہ ایک فیصلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش ہوا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمر کو کہتے ہیں اس کے مابین فیصلہ کروا دو۔ آقا آپ کے ہوتے ہوئے عمر فیصلہ کرے؟ آپ اس فیصلہ کرنے کے اہل ہیں، آپ کے ہوتے ہوئے ہماری کیا مجال؟ ہاں حق میرا ہے، لیکن میں یہ حق تجھے تفویض کرتا ہوں۔ یہ عمر بن العاص کی فہم و فراست ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں، اپنی موجودگی میں عمر کو حکم دے رہے ہیں ان کے مابین فیصلہ کرو۔ طاعون پھیل گیا، طاعون کی بیماری، عمر بن العاص علاقے کے حاکم ہیں، طاعون پھیل گیا۔ صحابہ تابعین عمر بن العاص کے پاس آئے، کیا کیا جائے؟ عمر بن العاص نے کہا اللہ کا عذاب آ گیا، ایسا کرو وادیوں کا رخ کرو، نہروں کا، دریاؤں کا، اس وادی کو چھوڑ دو، دور بھاگ جاؤ۔ لوگ سامان سمیٹ رہے ہیں، گھوڑوں پہ لاد رہے ہیں، اونٹوں پہ لاد رہے ہیں، شہر سے باہر نکل رہے ہیں۔ سامنے سے کون آ رہے ہیں؟ معاذ بن جبل آ رہے ہیں۔ کہاں جاتے ہو؟ طاعون پھیل گیا۔ طاعون پھیل گیا تو کیا ہوا؟ عمر بن العاص کا حکم ہے بستی چھوڑ دو، نکل جاؤ، یہاں پہ رکو رکو، میں عمر بن العاص سے بات کرتا ہوں۔ معاذ بن جبل عمر بن العاص کے پاس گئے، کہا تو لوگوں کو نکلنے کا حکم دیتا ہے؟ جی، تیرے پاس کیا دلیل ہے؟ اللہ کا عذاب ہے، اس کے اندر ہم اپنے آپ کو مبتلا کیوں کریں؟ معاذ بن جبل نے کہا یہ دلیل نہیں ہے، یہ تیری رائے ہے، یہ تیرا مشورہ ہے۔ اچھا آپ کا مشورہ کیا ہے؟ میرا مشورہ کوئی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میرے پاس ہے، جس علاقے میں طاعون کی بیماری پھیل جائے، باہر والے اس علاقے میں داخل نہ ہوں اور اندر والوں کو فرار اختیار کرنے کی ضرورت نہیں، اندر والے فرار اختیار نہ کریں تاکہ باہر بیماری نہ پھیلے۔ عمر بن العاص ضد پہ اڑ گئے، دور حاضر کی طرح۔ آج ہمارے معاشرے میں ضد، تعصب، اپنے اپنے اماموں، مولویوں، فقیہوں کا اس قدر زیادہ تعصب ہے۔ حدیث کے مقابلے میں امام کی بات نہیں چھوڑنی۔ یہاں پہ عمر بن العاص جیسے ہی حدیث رسول سنتے ہیں کہتے ہیں اس حدیث کو نافذ کر دیا جائے، عمر بن العاص کے فتوے کو مسترد کر دیا جائے، رجوع کر لیا۔ آج کیا ہوتا ہے؟ دکھ اور افسوس کی بات ہے، کئی مرتبہ دل زخمی ہوتا ہے یہ باتیں کرتے ہوئے۔ کفایہ ہدایہ کی شرح، افسوس اور دکھ کی بات اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، جھوٹ بولنے والے کے اوپر اللہ کی ویسے ہی لعنت ہوتی ہے۔ اور مینپولیٹ کرنا، دھوکہ دینا عوام کو دین کے نام پر، یہ نہایت کبھی فعل ہے۔ کفایہ کا مصنف ہدایہ کی شرح لکھتے ہوئے پتہ کیا کہتا ہے؟ اپنی طرف سے عبارت بھی نہیں گڑوں گا، صرف اس عبارت کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھوں گا۔ حدیث لا رہا ہے، حدیث لا رہا ہے، حدیث لا رہا ہے، اور لا کس مسئلے پر ہے یہ بھی سن لیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بندہ حالت احرام میں فوت ہو جائے نا، اس کو جب دفن کرنا ہے اس کا سر ننگا رکھنا ہے، اس کا چہرہ ننگا رکھنا ہے۔ کس وجہ سے؟ کیونکہ یہ جب قیامت کے دن اٹھے گا تو یہ الفاظ منہ پہ ہوں گے، لبیک اللہم لبیک۔ اس کا منہ ننگا رکھو، اس کی یہ شان اور عظمت ہے، اس کا سر ننگا رکھو، یہ حالت احرام میں ہے۔ ہمارے بھائی دکھ کی بات ہے نا، یہ حدیثیں لا رہے ہیں، یہ حدیث صحیح، صحیح حدیث، صحیح حدیث، صحیح حدیث، صحیح حدیث، 20 حدیثیں لانے کے بعد آگے جملہ لکھتے ہیں نعوذ باللہ ہمارا مذہب ان حدیثوں کے خلاف ہے۔ یہ کون سا مذہب ہے؟ دکھ اور افسوس کی بات ہے۔ آگے مصنف لکھتے ہیں
کئی مصنف اتنے بڑے عالم دین کے منہ سے دنیا سے جاتے ہوئے الفاظ نکلے، زندگی ضائع کر دی، 14 برس ایک حدیث کا جواب تلاش کرنے میں لگا دیے، 14 برس ایک حدیث کا جواب تلاش کرنے پہ لگا لیے۔ یہ کون سا مذہب اور مسلک ہے کہ حدیث کے خلاف ہمارا مذہب ہے، حدیث کا جواب تلاش کرنا ہے؟ نبی کی بات آئے اسی وقت ماننے کا فلسفہ کہاں گیا، اسی وقت اپنانے کا فلسفہ کہاں گیا؟ اور لوگوں، عوف بن مالک یاد کرو، یاد، عوف بن مالک مصر کے اندر موجود ہیں، حاکم قاضی کے پاس بیٹھے ہوئے، آرڈیننس آیا، آرڈیننس کیا آرڈیننس آیا ہے؟ حضرت عمر نے آرڈیننس بھیجا پوری سلطنت کو، آدھی دنیا کے حکمران ہیں، ہر قاضی کو، ہر حاکم کو آرڈیننس لکھ کے بھیج رہے ہیں کہ آج کے بعد لڑائی کے اندر، مار کٹائی کے اندر، جنگ کے اندر آپس میں ماں بہن جھگڑا ہو جائے، کوئی بندہ کسی کا انگوٹھا توڑ دے، یہ انگوٹھا طاقت اور قوت میں ہاتھ میں سب سے زیادہ ہوتا ہے، میں عمر فتویٰ دیتا ہوں اس انگوٹھے کے کٹنے کے اوپر 15 اونٹ، انگوٹھے کے بعد یہ جو 2 انگلیاں قوت و طاقت میں برابر ہیں، ذمہ داریوں میں برابر ہیں، یہ دونوں کٹ جائیں، ان میں سے ایک کٹ جائے، دونوں کٹ جائیں تو 20 اونٹ، ایک کٹ جائے تو 10 اونٹ۔ حضرت عمر آرڈیننس کن کو بھیج رہے ہیں؟ قاضیوں کو، ججوں کو۔ ان کے بعد انگوٹھے کے بعد جو تیسری انگلی ہے، یہ قوت و طاقت میں کچھ کمزور ہے، ذمہ داریوں میں کچھ کم ہے، یہ انگلی کٹ جائے 9 اونٹ، اور جو آخری انگلی ہے جو ذمہ داریوں میں سب سے کم ہے، طاقت میں سب سے زیادہ کمزور ہے، یہ کٹ جائے تو 6 اونٹ، اونٹ 50 ہی بنائے۔ حدیث رسول ہے ہاتھ کا کٹ جانا 50 اونٹوں کی دیت ہے۔ اب اس کی تقسیم کیسے کریں؟ اپنی رائے سے، اپنے فہم سے، اپنی عقل سے، اور عقل کے مطابق دیکھا جائے کتنا عمدہ فیصلہ لگتا ہے۔ انگوٹھا 15 اونٹ، ساتھ والی 2 انگلیاں 10-10، اگلی انگلی 9، اس سے اگلی 6، بنتے یہ بھی 50 ہی ہیں۔ تقسیم ایسے کر دی۔ عوف بن مالک آرڈیننس پڑھے، کہا ابھی اس کے اوپر عمل نہ کروانا اگر کوئی واقعہ ہو گیا۔ رکو، یہ صحابہ ہیں جن کو دین سے کس قدر محبت ہے، جن کا دین کے لیے کیا جذبہ ہے، اسی وقت گھوڑا منگوایا مصر سے، سیدھا گھوڑا دوڑاتے ہوئے مدینہ میں آ پہنچے۔ حضرت عمر کا دروازہ کھٹکایا، عمر باہر آئے، یہ آرڈیننس آپ نے بھیجا تھا؟ جی میں نے بھیجا تھا۔ آپ کے پاس اس آرڈیننس کی کیا دلیل ہے؟ حضرت عمر نے کہا یہ میں سوچتا ہوں کہ انگوٹھا مضبوط ہے، اس کے بعد یہ دوں، یہ دلیل نہیں ہے، یہ آپ کی رائے ہے۔ عوف بن مالک، تم مصر سے میرے آرڈیننس کو معطل کر کے عارضی طور پہ جو چل کے یہاں آ گیا ہے اور میرے سے بحث کر رہا ہے، تیرے پاس کیا دلیل ہے؟ عوف بن مالک نے کہا ہاں میرے پاس دلیل ہے۔ یہی مدینہ تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، الا ان الاصابع فی الدیۃ سواء، اگرچہ انگلیاں ذمہ داریوں میں برابر نہیں ہیں، کوئی طاقت والا کوئی کمزور ہے، لیکن دیت کے معاملے میں یہ ساری ایک جیسی۔ حضرت عمر نے کاتب کو بلایا، کاتب کو کہا میرا فتویٰ دوبارہ لکھو۔ کاتب نے پورے کا پورا فتویٰ دوبارہ لکھا، کہا نیچے عوف بن مالک کی سند سے یہ حدیث لکھو۔ وہ حدیث لکھ دی۔ کاتب نے کہا اب کیا کرنا ہے؟ کہا نیچے ایک جملہ لکھو اور سارے ملک کے قاضیوں اور ججوں کو دوبارہ ارسال کرو، لوگوں دین یہ ہے، اپنی ضد پہ اڑنا نہیں ہے۔ حضرت عمر نے جملہ لکھوایا، کیا لکھوایا؟ اوپر عمر کا فتویٰ ہے، نیچے نبی محترم کی حدیث ہے، اور اب عمر کا فیصلہ یہ ہے عمر کے فتوے کو رد کر دیا جائے، نبی کی حدیث کو نافذ کر دیا جائے۔ یہ دین ہے۔ ضد پہ اڑ گئے، کیا ضد کی کہ نہیں نہیں میرے عقل فہم میں یہ حدیث اس طرح آتی ہے؟ آج لوگوں کا عقل اور فہم کہاں چلا گیا؟ حدیث کی مخالفت۔ حضرت علی کہتے ہیں، حضرت فاطمہ نے وصیت کی، حضرت فاطمہ نے، کہ میری میت کو غسل علی دے گا، اسماء بنت امیس دیں گی۔ آج معاشرے میں
बीवी फोत हो जाए, हामद को पास नहीं बैठने देते, गैर महरम हो गया है। हामद फोत हो जाए, बीवी को कहते हैं हाथ ना लगाओ, गैर महरम हो गई है। ये दीन और शरीयत का मजाक अपने उम्मतियों के अकवाल के ऊपर बनाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आयशा, हज़रत आयशा बीमार हो गई, हज़रत आयशा को क्या कहा, प्यार से दिलासा दे रहे हैं, आयशा तुझे क्या गम है, अगर तू दुनिया से चली भी गई, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों से तुझे गुस्ल दूंगा, अपने हाथों से कफनाऊंगा, अपने हाथों से दफन करूंगा, खुद तेरा जनाजा पढ़ूंगा, तेरी किस्मत का क्या कहना होगा। नबी करीम की हदीस ये हो और हम मुखालफत करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहें, दुख है ना, दुख की बात, वादे इबारतें हदीस के मुखालिफ। नबी करीम के मगरब से पहले 2 रकातैन पढ़ो, सल्लू रकातैन कबल अल मगरिब, मगरब से पहले 2 रकत पढ़ा करो। सहाबा खुद बयान करते हैं, हम मगरिब की नमाज अदा करने के लिए जाते, सहाबा इतनी ज्यादा कसरत से 2 रकतें पढ़ रहे होते, हमें यूं गुमान होता कि शायद मगरिब की नमाज हो चुकी है। माशाल्लाह, इन्होंने लिखा कि मगरिब से पहले 2 रकतें हमारे मदहब में नहीं है। ये कौन सा मदहब है? मगरिब से पहले 2 रकतें हमारे मदहब में नहीं है। लोगों, अल्लाह से डरना चाहिए, खुदा का खौफ करना चाहिए। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी का फतवा चल सकता तो किसका चलता? अबू बकर का चलता। अफजलुल खलाइक के बाद अंबिया, नबियों के बाद सबसे अफजल मखलूकात में से। और हज़रत उमर, इनके बारे में सही हदीस के अल्फाज पता क्या? ये मुहद्दस हैं, मुहद्दिस नहीं, मुहद्दस कौन होता है? जिसके मुंह से सारी जिंदगी सिर्फ हक निकलता रहे। वो उमर भी अगर ऑर्डिनेंस दें, फतवा दें, एक सहाबी औफ बिन मालिक आके हदीस सुनाए, उमर रुजू कर लेते हैं। आज उमर दोबारा ऑर्डिनेंस जारी कर रहे हैं, कहा आज के बाद कोई हज तमत्तो ना करे। वजह भी सुन लीजिए। लोग कहते हैं जी नेक नियति की बुनियाद पे, नियत साफ हो, नियत पाक हो तो कोई हरज नहीं होता, हरज नहीं होता। हजरत उमर की नियत सुनिए, खाना काबा गए, खाना काबा वीरान था। हजरत उमर के दिल को चोट लगी, कहा खाना काबा इसलिए शायद वीरान है, लोग हज तमत्तो करने आते हैं, उमरा भी कर जाते हैं, हज भी कर जाते हैं, पूरा साल इसलिए दोबारा उमरे के लिए नहीं आते। मैं हज तमत्तो पे पाबंदी लगाता हूं ताकि सारा साल लोग उमरा करें और हज के ऊपर भी बैतुल्लाह आबाद करने की नीयत है, बैतुल्लाह आबाद करने की नीयत है। और हैं कौन है? खलीफा राशिद हैं, मसनद खिलाफत पे हैं, अमीरुल मोमिनीन हैं, जिनके पास ये सनद मौजूद है कि खुलाफाए राशिदीन की सुन्नतों पे अमल किया जाए। ये सनद भी मौजूद है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, ऑर्डिनेंस। लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि खिलाफ हदीस बात को माना जाए। ये सहाबा का तर्ज अमल। ऑर्डिनेंस जारी की, आज के बाद कोई हज तमत्तो नहीं करेगा। हर कारों ने इतला दी, आपने पाबंदी लगाई है। और ऑर्डिनेंस की सबसे पहली मुखालफत आपका अपना बेटा अब्दुल्ला इब्ने उमर कर रहा है। मिकात के मुकाम पे पहुंचा है, लब्बैक कहा है हज तमत्तो की नीयत से, पकड़ के लाओ, पकड़ के हरकारे लेके आ रहे हैं। अब्दुल्ला इब्ने उमर कैसे फर्मा बरदार थे, हमेशा झुकी हुई नजरों से आए, झुकी हुई गर्दन के साथ आते थे। आज आ रहे हैं सीना तना हुआ, गर्दन अकड़ी हुई, आंखें उठी हुई। हजरत उमर ने बदलते हुए तेवरों को देखा, क्या वजह है? मैंने ऑर्डिनेंस जारी किया था, तूने मेरे हुक्म की खिलाफ वर्दी की है। तुझे पता है मैं अपने घर वालों के ऊपर दुगना सजा और दुगने अजाब का कायल हूं जो ऑर्डिनेंस और हुकूमत के कवानीन की मुखालफत करे। बाबा 1 मिनट रुक जाइए, सजा देने से पहले इस बात का जवाब दिया जाए। किस बात का? बेटा बोल रहा है बाप के सामने, बाबा ये सामने कब्र रसूल है, क्या इस मदीने वाले की सुन्नत को माना जाएगा कि आपके फतवे को माना जाएगा? हजरत उमर की आंखों में आंसू आ गए, कहा अल्लाह तेरा शुक्र है। उमर इधर से उधर होने लगा, बेटे ने पकड़ के सीधा किया, उसी वक्त अपने फतवे से रुजू किया, कहा
عمر غلطی پر تھا، عمر نے غلطی کھائی، عمر نے ٹھوکر کھائی جو حج تمتع کے اوپر پابندی کو لگا دیا۔ حج تمتع مدینے والے کی سنت ہے، اور مدینے والے کی سنت کے سامنے عمر کا فتویٰ نہیں چل سکتا۔ لوگوں دین یہ ہے، دین یہ ہے۔ آپ نے دین کس بات کو بنا لیا کہ کسی امام کا قول آ گیا؟ نعوذ باللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی لعنت ہوتی ہے حلالہ کرنے والے، حلالہ کروانے والے، جس کے لیے کیا جائے حلالہ کرنے والا ادھار مانگے ہوئے سانڈ کی طرح ہے۔ ایسا نکاح جس کی بنیاد طلاق پہ ہو وہ نکاح نہیں ہوتا۔ نعوذ باللہ، تم نے کہا نہیں ہو جاتا۔ اگر حلالہ اسلام میں جائز ہے تو متع کے اوپر اعتراض کیوں ہے؟ میرے حنفی بھائی ذرا دل کھول کر، دماغوں کو کھول کر اس بات کا جواب دیں، یہ دین کے ساتھ کیسا مذاق بنایا جا رہا ہے؟ اگر طلاق کی نیت کے اوپر نکاح جائز ہے تو متع کے اوپر اعتراض کیا ہے؟ متع بھی طلاق کی نیت پہ نکاح ہے۔ متع کے اندر بھی 1 دن، 10 دن، 1 ماہ، 10 سال، 5 سال، 1 گھنٹہ، 2 گھنٹے کا ٹائم مقرر ہوتا ہے۔ اس کے اوپر کس بات کا اعتراض ہے؟ یہاں پہ حلالے کے اندر پتہ کیا طریقہ اپنایا ہوا ہے؟ نعوذ باللہ، ابھی طلاق دی، طلاق ہو گئی ہے جی، یہ بھی خلاف شریعت بات ہو گئی۔ اب سزا تجھ جیسے بد زبان اور غصے والے کو نہیں ملنی، بیوی کو ملنی ہے۔ ابھی طلاق کی عدت میں ہے، کسی اور سے نکاح کروا دیتے ہیں، وہ 1 دن پاس رکھتا ہے، وہ طلاق دے دیتا ہے، اب اس کے نکاح کی عدت میں ہے، رجوع ہو جاتا ہے۔ دین کا مذاق اڑایا ہوا ہے، دین کا تمسخر اڑایا ہوا ہے، یہ شریعت ہے، یہ دین ہے۔ عبداللہ ابن عباس نے فتویٰ دیا، عبداللہ ابن عباس فتویٰ دے رہے کہ جس عورت کا خامن فوت ہو جائے اس عورت کی عدت کتنی ہوگی؟ قرآن پاک کی آیت ہے 4 ماہ 10 دن اس کی عدت ہوگی، اور اگر حاملہ ہو تو پھر کیا عدت ہوگی؟ حضرت عبداللہ ابن عباس کا فتویٰ یہ تھا، بات کو سمجھیے، دونوں عدتوں میں سے جو عدت زیادہ ہے وہ ہوگی۔ کیا مطلب؟ اگر حاملہ ہے 6 ماہ بعد بچہ پیدا ہونا ہے تو عدت 6 ماہ بعد، اگر حاملہ 7 ماہ بعد بچہ پیدا ہونا ہے تو عدت 7 ماہ، اگر حاملہ بچہ 2 ماہ بعد پیدا ہو گیا عدت 4 ماہ 10 دن، یعنی جو عدت بڑی ہے وہ ہوگی۔ حضرت ابو سلمہ کو مسئلے کا پتہ چلا، انہوں نے کہا نہیں، عدت ایسے نہیں ہوتی، عدت وضع حمل ہے۔ اگر عورت کا بچہ مہینے بعد پیدا ہو گیا، حامل مر گیا، عدت پوری۔ اب آج کا دور ہوتا تو کیا فیصلہ ہوتا؟ اور یار کچھ حضرت ابو سلمہ کی رائے کو مان لو، کچھ عبداللہ ابن عباس کی رائے کو مان لو، دونوں خوش، دونوں راضی۔ دین اس بات کا نام نہیں ہے، دین یہ ہے ایک کی رائے کو مانا جائے گا، ایک کی رائے کو چھوڑا جائے گا۔ کس بنیاد کے اوپر؟ انہو لقول فصل، یا قرآن کی بنیاد کے اوپر، یا دوسری بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرق بین الناس، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کن اتھارٹی ہیں، سپریم کورٹ ہے اسلام کا۔ عام فہم بات ہے، بعض وکلاء بھی بیٹھے ہیں سمجھ جائیں گے۔ عام جو ائمہ محدثین ہیں ان کی حیثیت سول کورٹ اور سیشن کورٹ جیسی ہے، صحابہ کی حیثیت اسلام میں ہائی کورٹ جیسی ہے، اور نبی محترم کی حیثیت اسلام میں سپریم کورٹ کی ہے۔ ان کے فیصلے کا کوئی نہیں ٹال سکتا۔ پھر پتہ کیا حضرت سبیہ بنت حارث، بعد میں سویبہ بنت حارث کا، سبیہ بنت حارث کا، یہ حضرت سعد کی بیوی ہیں، وہ والے جو بدر میں شہید ہوئے، یہ وہ والے حضرت سعد کی بیوی۔ انہوں نے آ کے اپنی بات بیان کی کہ میرے گھر سعد کی وفات کے 20 دن بعد بچہ پیدا ہوا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچی اور آپ سے اپنی عدت کا سوال کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کہا تیری عدت پوری ہو گئی ہے۔ اب عبداللہ ابن عباس جیسا صحابی، اس نے حدیث سنی، ضد پہ اڑ گئے؟ نہیں، کہا عبداللہ ابن عباس کا فتویٰ آج سے پہلے جس کو پتا تھا وہ بھی سن لے اور قیامت تک کے لیے سن لے۔ عبداللہ ابن عباس کا فتویٰ مردود ہے، نبی کریم کی حدیث کو نافذ کیا جائے۔ لوگوں، حضرت حسن بصری، یہ صحابہ کا صرف شعار نہیں تھا کہ نبی کی بات سن کے اپنی بات کو سے رجوع کرتے،
ताबईन हजरत हसन बसरी 200 सहाबा के शागिर्द हैं। कितने? 200 सहाबा के। इतने अजीम ताबई हैं। लोग उनको हदीस के दरस के लिए बुलाया करते थे। एक दरस पे गए, वहां पे एक मसला ऐसा आ गया जिसके बारे में हजरत हसन बसरी के पास हदीस मौजूद नहीं थी। लोगों ने सवाल किया, अगर 2 लोग हों तो इमाम किस तरफ खड़ा होगा? अगर 2 लोग हों, इमाम किस तरफ खड़ा होगा? अब हजरत बसरी अपनी अकल और फहम से जवाब देते हैं कि नबी करीम हर काम दाएं को पसंद करते थे, दायां अच्छा लगता था। तो मेरा जहन ये कहता है नबी ये मोहतरम की ये जो पसंदीदगी को देखते हुए, इस्तेदलाल वो भी ऐसे ही कर रहे हैं, पसंदीदगी को देखते हुए इमाम दाएं तरफ खड़ा होगा, इमाम दाएं तरफ खड़ा होगा। अंदर से एक औरत दरस सुन रही है, कहती है मैं अब्दुल्ला इब्ने अब्बास की शागिर्द हूं। अच्छा, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ने मुझे अपना वाकया सुनाया था कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाएं तरफ नमाज में खड़ा हुआ, नबी करीम ने पकड़ के मुझे अपने दाएं तरफ कर लिया। यानी इमाम ने अपनी दाएं तरफ मुक्तदी को खड़ा किया, इमाम खुद दाएं तरफ नहीं खड़ा हुआ। नबी करीम हसन बसरी जिद पे अड़ गए कि मेरी अकल ये कहती है। क्या कहते हैं? तरीही अल्फाज हैं। कहते हैं आया दीन पढ़ाने था और एक औरत से दीन सीख के जा रहा हूं। दीन ये है, दीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंठों से, प्यारे होंठों से निकले हुए अल्फाज का नाम है। मैं और आप हर मसले के अंदर हदीस की मुखालफत किस वजह से? जी इमाम साहब ने कहा, फकीह साहब का कौल है, मुज्तहिद का कौल है, मेरे इमाम का कौल है। लोगों, अल्लाह की कसम, हदीस आ जाए, कौले रसूल आ जाए, फरमाने रसूल आ जाए, तकरीर रसूल आ जाए, फिर उसके बाद ना अबू बकर का फतवा चलता है, ना उमर का चलता है, ना उस्मान और अली का चलता है। अगर इन सहाबा इकराम की राय को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय के मुकाबले में रद्द किया जाएगा तो तेरे मौलवी और इमाम की राय को कैसे नाफिज किया जाए? कैसे नाफिज किया जाए? आज हर बात में हदीस रसूल की मुखालफत। नबी करीम कहें कोई नमाज ऐसी नहीं जिसमें फातिहा ना हो, मुक्तदी की हो, इमाम की हो, जनाजा हो, इस्तिस्का हो। नहीं जी, जनाजे में हमने नहीं पढ़नी। कब पढ़नी है जी? जब हम तदियत करने आएंगे फिर फातिहा पढ़ेंगे। जनाजे में पढ़नी नहीं, फिर जब भी तदियत के लिए आए चलो फातिहा। लोगों, जिस वक्त नबी करीम ने पढ़ी अगर वहां पे ना पढ़ी तो फायदा नहीं देगी। हर बात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की आदत मुआशरे में कई अमूर में ऐसी है जो मैं समझता हूं कि इनमें आइम्मा का भी कसूर नहीं। कई बातों में आइम्मा का तो वैसे कसूर नहीं, उन तक जो हदीस नहीं पहुंची उन्होंने अपने अकल और फहम से बात बातें बतला दी। अब ये बात बताइए, हमारे मुआशरे के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सफ़ों को मिलाओ, सफ़ों को जोड़ो, सफ़ों का फासला नहीं होना चाहिए। दरमियान में अगर तुम फासला पैदा करोगे, अगर तुम सफ को तोड़ोगे, अल्लाह तुम्हें तोड़ देगा। इतनी सख्त वईद है। हमारे यहां जिसके साथ पांव मिलाने की कोशिश करो ऐसे पीछे हटता है जैसे उसको कोई एलर्जी हो। यह किसी फिका का मसला भी नहीं है, यह किसी शायद इमाम का कौल भी ना हो, सिर्फ हदीस रसूल की मुखालफत, साथ जुड़ जाना अल्लाह को पसंद है। सफ़न का अन्नहुम बुनियानुम मरसूस, अल्लाह ताला सफ़ों की खूबी बयान कर रहा है। ऐसे सफ़ बनाते हैं मुजाहिद अल्लाह के रास्ते में जैसे शीशा पिलाई हुई दीवार हो। आज अपनी सफ़ों का जायजा लीजिए, ये शीशा पिलाई हुई दीवार है, दरमियान से चाहे पूरा बंदा गुजर जाए। और हदीस में आता है शैतान जानवरों की शक्ल के अंदर दरमियान में खड़ा हो जाता है, हुश होता है मैंने इनकी सफ़ों को काट दिया। हर बात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत। इसलिए अपने दिलों को कुशादा कीजिए, जहां पे आपको हदीस रसूल मिल गई उसके ऊपर अमल करना है। यह फलसफा जैली है, गड़ा हुआ है कि ऐसे भी किया था, यार इस राय को भी मान लो, उसको भी मान लो। क्यों? एक राय को माना जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी में एक मर्तबा हज किया, हज के सारे अमाल मफूद हैं कि नहीं? नबी करीम ने 13 साल सहाबा के सामने नमाज पढ़ी, 13 साल, एक दफा नहीं, 13 साल हर रोज 5 नमाजें जमात के साथ पढ़ाई हैं, उसके अमाल महफूज नहीं। ये धोखा है, ये प्रोपेगेंडा है।
अपना अकीदा ये बनाओ, अल्लाह की कसम खुले दिल से जो बंदा रफ़े दैन नहीं भी करता वो भी ये अकीदा बना ले, कम से कम ये अकीदा बनाए कि मैं इसलिए नहीं करता कि रसूलुल्लाह ने नहीं किया। फिर अल्लाह के हाथ जवाब तो दे सकते हो ना, मुझ तक ये इत्तला पहुंची थी कि रसूलुल्लाह ने नहीं था किया, तेरी तहकीक गलत है लेकिन तेरा अकीदा तो दुरुस्त हो गया ना। मैं नबी की सुन्नत की वजह से नहीं करता, लेकिन जो बदबख्त इसलिए नहीं करता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो सारी जिंदगी एक नमाज भी रफ़े दैन के बगैर अदा नहीं की, लेकिन मैं इसलिए नहीं करता कि मेरे इमाम ने नहीं था किया। उसका अकीदा बातिल है, उसका अकीदा फासिद है। अकीदा एक बना लो, और अकीदा मुसलमानों का होना ही ये चाहिए। जहां पे कुरान की आयत आ गई, जहां पे हदीस रसूल आ गई, हमने अपने आप को सरेंडर कर देना है, हमने उसको मान लेना है। ये अकीदा बना लो, फिर ये उधर चल सकता है। फिर तुम तहकीक के रस्तों पे चलो, तुम तहकीक करो नबी करीम ने कौन से अमल को सुन्नत बतलाया, कौन सा अमल वाजिब है, कौन सा अमल लाजिम है, फिर तो तहकीक का रास्ता खुल गया। लेकिन कम से कम इस बात की तरफ तो आओ कि सुप्रीम अथॉरिटी या अल्लाह का कुरान है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कहा गया, जो सुना गया, उसको समझने की तौफीक इनायत फरमाए। इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन दलाला व कुल्लु दलालतिन फिन्नार। मौजूद सामीन गिरामी कदर, गुज़िश्ता हफ्ते आपके सामने एक अजीम सानहा पूरी कौम को उसका सामना करना पड़ा। दुख और अफसोस की बात यह है कि 12 और 24 घंटे के अंदर अंदर 16 बयानात हुकूमती इदारों ने बदले, 16 झूठ हुकूमती इदारों ने बोले। 4 दहशतगर्द मारे गए, नहीं 2 दहशतगर्द बाकी उनकी फैमिली, नहीं 1 दहशतगर्द बाकी फैमिली, नहीं उस दहशतगर्द ने पहले फायरिंग की, नहीं ये हुआ। गाड़ी के शीशे काले, झूठ बोल बोल के अवाम को बेवकूफ बनाया जा रहा। एक मासूम इंसान सिर्फ इस वजह से अब दहशतगर्द करार देने लगे, उसकी दाढ़ी है, उसने चेहरे पे सुन्नत रसूल को सजाया हुआ, सिर्फ उसका जुर्म ये है। क्यों कह रहा हूं? अगर दहशतगर्द था बिलफर्ज मान लिया जाए, 4 टोल प्लाजे आए, किसी के ऊपर रोक लिया जाए, हर टोल प्लाजे पे रुक सकता है, कहीं से भी गिरफ्तारी हो सकती है, सारी दुनिया जानती है। 20 साल से चुंगी अमर सद्दू में रहता है, रोपोश मुल्जम नहीं है, एलानिया फिरता, आबद मार्केट आता था, फीस सेंटर जाता था, जब मर्जी पकड़ लो, कोई चीज नहीं मिली, उसने फायरिंग की है। अल्लाह ताला ने ऐसा झूठ बेनकाब किया, तस्वीर आई है, सीट बेल्ट बांधी हुई है बेचारे ने, हाथ स्टेयरिंग के ऊपर, फायरिंग कैसे कर रहा है? ये दुनिया का पहला दहशतगर्द है जो स्टीयरिंग के ऊपर हाथ रख के फायरिंग कर रहा है। तुमने उसको गिरफ्तार करना ही नहीं चाहा। कुलभूषण यादव जो लिखे पढ़े दुनिया के ट्रेंड दहशतगर्द हैं, उनको तुम जिंदा गिरफ्तार करते हो। ये जो नहत्ता कैसा अजीम दहशतगर्द है, बेचारे के पास ना गाड़ी है, ना घर है, ना पैसा है, पता नहीं किस लिए दहशतगर्दी कर रहा है। कुछ अल्लाह का खौफ करो। इदारों को चाहिए बड़ेपन का मुजाहरा करे, गलती को मान ले। ह्यूमन एरर होता है। आप ये साबित करना चाहते हैं हमसे कभी गलती होती ही नहीं, ब्लंडर के ऊपर ब्लंडर मारी जा रहे हैं। अल्लाह का कोई खौफ नहीं। आप लोगों ने इस हवाले से बेदार रहना है किसी भी वक्त। अभी उन्होंने 30 दिन का टाइम लिया है, लेकिन आपने हर जगह अवाम के अंदर, सोशल मीडिया के अंदर यह कैंपेन चलानी है कि इसको सिर्फ दाढ़ी की वजह से दहशतगर्द करार दिया जा रहा है। और इंशाअल्लाह अगर कोई, और ये बात भी याद रखिए, अगर कोई बंदा दहशतगर्द हो भी ना, पुलिस जज नहीं होती। या तो अदलिया का सारा निजाम समेट दो, पुलिस अहलकार क्या फैसला करेंगे? क्या उनको जज वाली अथॉरिटी दे दी गई है कि जिस मर्जी को फैसला करके मावरा अदालत कत्ल किया जाए?
کیا یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی نہیں ہے کہ ملزم کو صفائی کا موقع ہی نہیں دیا جا رہا؟ آپ کو اور مجھے کوئی دہشت گرد کال کر دے ہمیں مار دو جی، نہ پوچھا جائے کون تھا، نہ یہ اسلام کا بنیادی اصول ہے، قرآن پاک میں ہے۔ حضرت داؤد نے دوسرے فریق کی بات نہیں سنی، اللہ نے آسمان سے وحی نازل کر دی۔ کتنے جلیل القدر پیغمبر ہیں کہ دوسرے فریق کی بات سنے بغیر تو نے فیصلہ کیسے کیا؟ سلمان کا فیصلہ درست ہے، دونوں فریقین کا موقف ہی سنو، اور حضرت علی کا فتویٰ تو یہ ہے برابر ٹائم بھی دیا جائے۔ تو آپ سب نے جب بھی احتجاج کی افسر صاحب کال دیں، ہم نے اس بارے میں احتجاج بھی کرنا۔ اگر اس کو دہشت گرد مظلوم آدمی کو بیچارے کو اگر دہشت گرد بنایا گیا تو انشاءاللہ ہم لاہور کی سڑکوں کے اوپر اس کے لیے احتجاج کریں گے، ایک مظلوم آدمی ہے۔ اور ایک اور اعلان ہے نہایت اہم، وہ یہ ہے کہ ابتسام بھائی اور قیم بھائی نے یہ پیغام دی ہے کہ یہ جو رمضان سے قبل ہم نے یہ جتنے بھی باتھ روم ہیں اور یہ جتنی ٹف ٹائل ہے اس کو بدلنا ہے، آپ ساتھی بڑھ چڑھ کے اس حوالے سے تعاون کرے۔ ڈاکٹر صلاح الدین اور قیم بھائی کا نمبر بار موجود ہے، ان سے رابطہ کرے۔ کوئی بندہ خود کام کروانا چاہتا ہے وہ آگے بڑھ کے خود تعمیر کا کام کروا لے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔